बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी बेवा भाभी हामला हो गई और उसने मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिया। फिर भाभी का राज जानने के लिए कि उन्होंने बदकारी किसके साथ की थी, रात को उनके कमरे में मैं छुप गया। फिर जो मंजर मैंने देखा, तौबा तौबा। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। जो कुछ मेरी भाभी कह रही थी वो मुमकिन ही नहीं था, लेकिन मेरे पास अपनी सफाई में कुछ कहने के लिए था ही नहीं। मेरी ही कुछ गलतियां थी जिसकी वजह से मैं गुनहगार ना होते हुए भी मुजरिम साबित हो चुका था। सच कहूं तो मेरी नेकी और हमदर्दी मुझे ले डूबी थी, वो हमदर्दी जो मुझे एक बेवा औरत से थी। मैं फटी फटी आंखों से अपनी बेवा भाभी को देख रहा था, जो ज़ारो कतार रो रही थी और साथ ही साथ एक ऐसी बात कह रही थी जिसे अपनी ज़बान से अदा करना भी मेरे लिए बहुत मुश्किल है। उनके लफ्ज़ों ने मेरी रूह खींच ली थी। मैंने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की कि वो अपनी ज़बान से ऐसी फजूल बात ना करें, लेकिन वो तो अपनी बात पर पक्की थी कि उनकी इस हालत का जिम्मेदार मैं हूँ। उन्हें यकीन था कि ये सब मेरा ही किया धरा है। वो चीख चीख कर कह रही थी कि मैं ही वो शख्स हूँ जिसने उन्हें दागदार किया है और उनकी ज़िंदगी को तमाशा बना दिया है। वो कह रही थी कि मैंने अपने भाई की मौत का फ़ायदा उठाया है। भाभी की बात सुनकर मैं कांप उठा था। ऐसा कुछ करना तो दूर, मैं सोच भी नहीं सकता था। मेरी नज़र में जोया भाभी का मकाम बहुत बुलंद था। मैं उनके बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकता था। मैंने तो उन्हें माँ का दर्जा दिया था। मैंने लड़खड़ाते लहजे में कहा कि भाभी, खुदारा ऐसी बातें ना करें, यह हरगिज़ भी मुमकिन नहीं है। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है कि जिसकी वजह से मैं दुनिया का सामना ना कर सकूं या अपने घर वालों से नजरें ना मिला सकूं। आप मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम हैं और मेरे बड़े भाई की बेवा हैं। मैं आप पर गलत नजर डालने के बारे में सोच भी नहीं सकता। मेरी भाभी रोते हुए कहने लगी, इरफान, जो कुछ तुमने किया है तुम उसे कबूल करो या ना करो, दुनिया को तुम्हारा सच पता चल ही जाएगा। मैं ना सिर्फ तुम्हारे बड़े भाई की बेवा हूँ, बल्कि तुम्हारे साथ तुम्हारे घर में रहती हूँ, और तुमने मेरे साथ जो कुछ किया है मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रही हूँ। जब तुमने मेरे साथ गलत किया उस वक्त तुम्हें ख्याल नहीं आया कि मैं तुम्हारे भाई की बेवा हूँ, तुम्हारे घर की इज्जत हूँ। आज जब तुम्हारे किरदार पूरी तरह सामने आ गया है तो तुम बहुत ही भोले और मासूम बन रहे हो। बताते क्यों नहीं अपनी बीवी को, जब ये मैके गई थी तुम बहाने बहाने से मेरे कमरे में आते थे। किस तरह आधी रात को मेरे कमरे में आकर तुमने अपनी ख्वाहिशात का इजहार किया था। मैं बहुत ज्यादा दुखी थी, परेशान थी। तुम्हारी इस तरह अपने पास आने को तुम्हारी हमदर्दी समझ बैठी। मुझे क्या मालूम था कि तुम्हारी तो नीयत ही खराब है। तुमने मेरे दुख का सही फायदा उठाया है। इससे पहले ही कि मैं जोया भाभी को कोई जवाब देता, मेरी बीवी ने आगे बढ़कर मेरा गिरेबान पकड़ लिया और नफरत से मेरी तरफ देखकर कहने लगी कि आज तक मैं यही समझती रही थी कि आपको अपने मरहूम भाई की मौत का सदमा है और इसीलिए आप जोया भाभी का इस कदर ख्याल रखते हैं। आप उन्हें छोड़कर खाना पीना अच्छा नहीं लगता, आपको भाभी के गम का एहसास है। लेकिन ये बात तो मुझे आज पता चली है कि आपकी इस मेहरबानी के पीछे क्या वजह छुपी हुई थी। इसीलिए आप हर जगह जोया भाभी को साथ रखते थे ना, क्योंकि आप उनके अकेलेपन का फायदा उठाना चाहते थे। जोया भाभी जवान हैं, आपकी हम उम्र हैं, और इसीलिए आपकी नीयत में फतूर आ गया। आपको तो मुफ्त में ही ये खूबसूरत औरत मिल रही थी, तो आप क्यों ना मौके का फायदा उठाते। इसलिए आप बार बार मुझे मेरे मैके भेजने लगे थे ताकि आपको तन्हाई में उनके साथ वक्त गुजारने का मौका मिल सके। आपको जरा भी शर्म नहीं आई। अपनी बीवी और बच्चों के होते हुए भी आपने अपनी बेवा भाभी के साथ ताल्लुक बना लिया, और अब तो आप बाप बनने वाले हैं। आपने एक बार भी नहीं सोचा कि हम पर क्या गुजरेगी, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। नजमा मुझे धक्का देते हुए पीछे हट गई थी। उसकी आंखों में मेरे लिए जो नफरत थी, मैं वो देखकर कांप उठा था। मुझे नजमा से इस रवैये की तवक्को हरगिज़ नहीं थी। मैं उसका शौहर था, उसे मुझ पर भरोसा करना चाहिए था। जोया भाभी जो कुछ कह रही थी उसके पीछे क्या वजह थी ये मैं नहीं जानता था, लेकिन नजमा के चेहरे पर जो तासुरात थे वो मैंने पढ़ लिए थे, और इसलिए मैंने नजमा को समझाने की बहुत कोशिश की कि ऐसा कुछ नहीं है, मैंने कुछ गलत नहीं किया। यकीनन भाभी को कोई गलत फहमी हुई है, लेकिन ना ही नजमा को मेरी बात समझ आई थी और ना ही भाभी अपनी बात से पीछे हटने को तैयार थी।
وہ حاملہ تھی اور مجھے اپنے بچے کا باپ ٹھہرا رہی تھی۔ بھابھی کی زبان پر بس ایک ہی بات تھی کہ یہ بچہ عرفان کا ہے۔ میرے لیے یہ پل قیامت کی طرح تھے۔ میری جان سے عزیز بیوی میرے دونوں معصوم بچوں کو لے کر گھر چھوڑ گئی تھی۔ وہ میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، جاتے جاتے وہ طلاق کا مطالبہ کر گئی تھی اور زویا بھابھی میرے ساتھ گھر میں رہ گئی تھی۔ ان کے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا، اس لیے بھائی کے انتقال کے بعد میں نے انہیں اپنے ہی گھر میں رکھ لیا تھا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ میرا یہ فیصلہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوگا۔ مجھے اچھی طرح معلوم تھا کہ یہ بچہ میرا نہیں ہے، لیکن پھر یہ بچہ کس کا تھا؟ کیونکہ بھائی کو تو گزرے 6 مہینے ہو چکے تھے اور بھابھی گھر سے اکیلے قدم بھی نہیں نکالتی تھی، اور جس وثوق سے وہ مجھ پر الزام لگا رہی تھی میں حیران رہ گیا تھا۔ بھابھی کے لگائے گئے الزامات کے بعد نجمہ جا چکی تھی اور میں اپنے کمرے میں سر پکڑے بیٹھا تھا۔ بھابھی بھی اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی اور وہ ویسے بھی زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی بند رہا کرتی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ پل بھر میں یہ کیا ہو گیا تھا۔ یہ تو طے تھا کہ بھابھی جھوٹ بول رہی تھی، لیکن وہ یہ جھوٹ کیوں بول رہی تھی اور یہ بچہ کس کا تھا؟ مجھے یہی سچ جاننا تھا، اور اس لیے میں نے ایک ایسا قدم اٹھایا جو بہت زیادہ خطرناک بھی تھا لیکن میرے کردار کو بچانے کے لیے ضروری تھا۔ رات کے 12 بجے کے قریب میں نے گھر کا بریکر نکال دیا، جس کی وجہ سے اچانک اندھیرا ہو گیا۔ اسی اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر میں لان میں کھلنے والی کھڑکی کے ذریعے بھابھی کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ بھابھی اس وقت اندھیرے کی وجہ سے کمرے سے باہر نکلی تھی اور یہی موقع تھا کہ میں ان کی الماری میں چھپ گیا۔ میں نے اپنے فون سے چوکیدار کو بریکر لگانے کا میسج کر دیا تھا، اسی لیے تھوڑی ہی دیر میں لائٹ آ گئی۔ بھابھی جو ٹارچ لیے کمرے سے نکلی تھی، لائٹ آنے پر واپس کمرے میں آئی اور دروازہ بند کر لیا۔ میرا دل پوری طرح دھڑک رہا تھا، اگر میں پکڑا جاتا تو بھابھی کا الزام ثابت ہو جاتا اور میں خود کو بے گناہ ثابت کرنے کے بجائے پوری طرح گنہگار بن جاتا۔ لیکن یہ بھی ممکن تھا کہ میں جان جاتا کہ بھابھی کے ساتھ بدکاری کس نے کی۔ مجھے اس گھٹن زدہ الماری میں بند ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میری آنکھوں نے ایک ایسا منظر دیکھا کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ یہ بچہ، لیکن یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا؟ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی تھی۔ بھابھی کے پیٹ میں جو بچہ تھا وہ کسی اور کا نہیں بلکہ میرا نام عرفان ہے۔ میں ایک اچھی ازدواجی زندگی بسر کر رہا تھا۔ میرا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا تھا اور میرا گزارا اچھی طرح ہو رہا تھا۔ اور پھر ایک دن اچانک ہی بڑے بھائی کامران انتقال کر گئے، اور اچانک حادثے میں ہونے والے بھائی کے انتقال کی وجہ سے بھابھی سنبھل نہیں پائی تھی، اس لیے میں انہیں ہمارے گھر لے آیا تھا، کیونکہ بھائی اور بھابھی کرائے کے مکان میں رہتے تھے۔ بھائی نے مرنے سے کچھ وقت پہلے ہی اپنی وراثت میں ملا ہوا گھر فروخت کر دیا تھا۔ کاروبار ان کی عیاشیوں کی وجہ سے ڈوب چکا تھا۔ ان کے حالات کچھ بہتر نہیں تھے، وہ بہت زیادہ پریشان تھے۔ بھائی کے اوپر کافی قرضہ بھی چڑھا ہوا تھا۔ میں نے بھائی کی ہر ممکن مدد کرنے کی کوشش کی، لیکن میں ایک حد سے زیادہ کیا کر سکتا تھا؟ لیندار دن رات ان کے دروازے کے چکر کاٹنے لگے تھے۔ بھائی انہی سب پریشانیوں میں اس قدر گھر گئے تھے کہ ایک دن اچانک ہی ان کی گاڑی کا حادثہ ہوا اور وہ انتقال کر گئے۔ بھابھی کی بھائی سے کوئی اولاد بھی نہیں تھی، اس لیے میں نے نہ صرف انہیں سہارا دیا بلکہ ان کا حد سے زیادہ خیال رکھنے لگا۔ میں بھابھی کو اپنے گھر لایا تو بھائی کے قرض دار بھی میرے دروازے پر آ گئے اور میں نے جیسے تیسے کر کے بھائی کا سارا خرچہ چکا دیا۔ میں اپنے بھائی کے لیے تو زیادہ کچھ نہیں کر سکا تھا، لیکن اپنی بھابھی کو تحفظ دینا چاہتا تھا، کیونکہ بھائی کے فیصلوں کی وجہ سے بھابھی کو بھی بہت کچھ بھگتنا پڑا تھا۔ وہ تنہا کرائے کے مکان میں کیسی رہتی، یہی سوچ کر میں انہیں اپنے گھر لایا اور ضروریاتی زندگی کے ساتھ ساتھ انہیں خرچے کے لیے رقم بھی دینے لگا۔ میں نے وہ سب کچھ کیا جو میں ان کے لیے کر سکتا تھا۔ میں دفتر سے گھر آتا تو سب سے پہلے اپنی بیوی نجمہ سے زویا بھابھی کی ہی خیریت دریافت کرتا اور پوچھتا کہ بھابھی کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے۔ جب تک بھابھی عدت میں تھی میں نجمہ کے ذریعے ان کے بارے میں جان لیا کرتا تھا۔ بھابھی کی عدت ختم ہوئی تو میری کوشش یہ ہوتی کہ وہ ہمارے ساتھ ہی کھانا کھائیں، اور اگر ہم کہیں باہر جائیں تو انہیں بھی ساتھ لے کر جائیں۔ کبھی کبھی نجمہ چڑ جاتی اور کہتی کہ آپ نے انہیں کیا ساتھ لگا رکھا ہے؟
نجمہ کو زویا بھابی کا ہمارے گھر رہنا پسند نہیں تھا، لیکن وہ میری وجہ سے خاموش تھی۔ اسے ہر جگہ زویا بھابی کا ہمارے ساتھ ہونا اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن میں نجمہ کو سمجھاتا کہ بھابی بہت بڑے غم سے لڑ رہی ہیں۔ اگر گھر سے باہر نکلیں گی تو ان کا ذہن کچھ فریش ہو جائے گا اور وہ جلدی بھائی کی یادوں سے باہر نکل سکیں گی۔ میں نے تنہائی کے احساس سے بچانا چاہتا تھا، اس لیے میں نجمہ کو کچھ سمجھاتا کہ جب تک زویا بھابی پوری طرح نارمل نہیں ہو جاتی وہ اسی طرح ہمارے ساتھ رہیں گی، اور یہ بات میرے ہی گلے میں پھندے کی طرح ثابت ہوئی تھی۔ زویا بھابی تو نارمل نہیں ہوئی تھی، لیکن انہوں نے مجھ پر ہی ایسا الزام لگا دیا کہ میرا دماغ خراب ہو گیا تھا۔ میرے مرحوم بھائی کے انتقال کے 6 مہینے بعد اچانک ہی میری بھابی پتہ نہیں کیسے حاملہ ہو گئی تھی۔ نہ ہی ان کا کہیں آنا جانا تھا اور نہ ہی ان کی زندگی میں کوئی اور مرد تھا سوائے میرے۔ اس لیے بھابی نے مجھ پر ہی الزام لگا دیا تھا کہ یہ بچہ کسی اور کا نہیں بلکہ میرا ہے۔ میں نے ان کے اکیلے پن کا فائدہ اٹھایا ہے۔ زویا بھابی کے اس الزام پر میں ہکا بکا رہ گیا تھا۔ میں دفتر سے تھکا ہارا لوٹا تھا اور میری بیوی کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا، اور زویا بھابی کا رویا ہوا چہرہ دیکھ کر میں ڈر گیا۔ اور جب زویا بھابی نے بتایا کہ وہ حاملہ ہیں اور ان کے وجود میں پلنے والا بچہ میرا ہے تو میرا بسا بسایا گھر تباہ ہو گیا۔ میری بیوی زویا بھابی کی باتوں میں آ گئی تھی، اور کیوں نہ آتی، مہینے بھر پہلے ہی وہ اپنی ماں سے ملنے کے لیے گئی تھی اور پورے ہفتے بعد لوٹی تھی۔ زویا بھابی نے اسے بتایا تھا کہ اس ایک ہفتے کے دوران میں نے زویا بھابی کے ساتھ بہت وقت گزارا ہے، اور اس بات پر نجمہ کو یقین بھی آ گیا تھا۔ زویا بھابی کی یہ بات غلط بھی نہیں تھی کیونکہ نجمہ نہیں تھی اور زویا بھابی ہی گھر کے کام کاج کر رہی تھی، اسی لیے میری ان سے زیادہ بات چیت ہونے لگی تھی۔ اور وہ 2-3 دفعہ میں رات کے وقت ان کے کمرے میں بھی گیا تھا، لیکن صرف اور صرف اپنے کپڑے پریس کروانے کی خاطر، کیونکہ مجھے پریس نہیں آتی تھی۔ نجمہ ہمیشہ ہی میرے سارے کام کر کے اپنے میکے جاتی تھی، لیکن اس دفعہ میں نے نجمہ کو بہت اچانک ہی اس کے میکے چھوڑا تھا، کیونکہ اس کے بھائی کا میرے پاس فون آیا تھا کہ ان کی امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور مجھے نجمہ کو ان کی ماں کے پاس چھوڑ دینا چاہیے۔ میں نجمہ کو یہ بات بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا کہ اس کی امی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، اس لیے میں نے بنا کچھ بتائے اسے سامان پیک کرنے کو کہا۔ وہ کافی دیر تک مجھ سے سوال کرتی رہی کہ میں خاموش رہا اور اسے 1 ہفتے کے لیے اس کے میکے چھوڑ آیا۔ وہ 1 ہفتہ میں نے زویا بھابی کے ساتھ گھر میں اکیلے گزارا تھا، لیکن میں اتنا بے غیرت نہیں تھا کہ اپنی بیوہ بھابی پر نظر ڈالتا یا پھر ان کی تنہائی کا فائدہ اٹھاتا۔ البتہ جب بھی بھابی کو پریشان یا دکھی دیکھتا تو ان کے پاس جا کر کچھ وقت کے لیے بیٹھ جاتا۔ میں خود بھی مالی طور پر بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے اپنے کاروبار سے ایک بڑی رقم نکال کر بھائی کے قرض داروں کو چکائی تھی، لیکن میرا اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی میں بد کردار ٹھہر گیا تھا۔ نجمہ کے جانے کے بعد میں نے بھابی سے پوچھا کہ انہوں نے مجھ پر اتنا بڑا الزام کیوں لگایا ہے، تو اس وقت بھی بھابی نے یہی کہا کہ عرفان، کیا تمہیں یاد نہیں کہ جب نجمہ گھر میں نہیں تھی تم ایک رات میرے کمرے میں آئے تھے اور تم بہت نیند میں تھے اور نجمہ کی کمی کو محسوس کر رہے تھے۔ اس رات تم نے خود ہی میری قربت حاصل کرنے کی کوشش کی۔ میں بھی کامران کے غم میں ڈوبی ہوئی تھی، صحیح اور غلط کا فرق نہ کر سکی اور تمہاری باتوں میں آ گئی۔ آدھی رات تم میرے ساتھ ہی رہے اور اس کے بعد اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اگلی صبح تمہیں کچھ یاد نہیں تھا، اس لیے میں نے بھی اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ میں تمہارا اور نجمہ کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ میں حاملہ ہو جاؤں گی۔ میری اور کامران کی شادی کو تو 5 سال ہو چکے تھے، لیکن اب تک میں امید سے نہیں ہوئی تھی، اس لیے مجھے لگا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن خدا نے میرے نصیب میں ماں بننا لکھا تھا، اور وہ بھی تمہارے بچے کی۔ بھابی کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، کیونکہ مجھے ایسا کچھ بھی یاد نہیں تھا کہ ایسی کوئی رات میں نے ان کے ساتھ گزاری ہے، لیکن جتنا یقین بھابی کی آنکھوں میں دکھائی دے رہا تھا میں خود بھی ڈگمگا گیا تھا۔ بھابی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی اور اپنے کمرے میں بیٹھا میں بہت دیر تک یاد کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن بہت سوچنے کے بعد بھی کوئی ایسی بات مجھے یاد ہی نہیں آئی جس سے میں بھابی کی اس بات کو سچ مان لیتا۔ رات یوں ہی کانٹوں پر گزر گئی تھی اور اگلی صبح میں اٹھتے ہی کام کے لیے نکل گیا، لیکن جب زندگی پوری طرح پٹری سے اتر گئی تھی تو کام پر کیا دل لگتا۔
मैं नजमा से मिलने के उसके घर गया, लेकिन खुद ही वो ना मिली और ना ही बच्चों को मुझसे मिलने दिया। नजमा की बीमार माँ मुझे देखकर बहुत रोई, कहने लगी कि मैं तो समझी थी कि तुमने मेरी बीमारी को देखते हुए मेरी बेटी को मेरे पास भेजा है। अगर मुझे जरा भी अंदाजा होता कि तुम इसके पीछे ये सब कर रहे हो तो मैं कभी इसे अपने पास ना बुलवाती। अपनी माँ जैसी सास को खुद से बदगुमान देखकर मेरे तन बदन में आग लग गई थी, और ये आग नजमा भाभी के खिलाफ थी। मैंने अपनी सास से कहा कि मैं खुद को बेगुनाह भी साबित करूंगा और नजमा और अपने बच्चों को यहाँ से लेकर जाऊंगा। वो बस मुझे थोड़ा सा वक्त दे दें। मैं नजमा और बच्चों से मिले बगैर ही नामुराद वापस घर लौट आया। जोया भाभी किचन में खाना बना रही थी। मुझे देखते ही उन्होंने डाइनिंग टेबल पर खाना लगा दिया। मेरी भूख उड़ चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद मैं डाइनिंग टेबल पर बैठ गया। मैं उनकी एक एक हरकत को देखना चाहता था। मुझे यकीन हो गया था कि वो झूठ कह रही हैं, लेकिन क्यों, ये बात नहीं समझ सका था। अगर उनकी जिंदगी में कोई था तो ये बात वो मुझे बता सकती थी। मैं खुद उनकी शादी करवा कर उन्हें रुखसत कर देता, लेकिन उन्होंने तो मेरा ही घर तबाह करने का मंसूबा बना लिया था। भाभी मेरे साथ डाइनिंग टेबल पर बैठ गई और कहने लगी, इरफान, जो कुछ हुआ है उसे कबूल कर लो, वरना दुनिया इस बच्चे को नाजायज करार देगी। मैंने गुस्से में भाभी से कहा कि ये किस तरह मुमकिन है, मैं किसी भी तरह इस बच्चे को नहीं अपना सकता। नजमा कभी इस बात को कबूल नहीं करेगी। मेरी बात सुनकर भाभी कहने लगी कि अगर ऐसी बात है फिर तो तुम मुझे कोई अलग घर दिला दो, मैं वहां चली जाऊंगी। तुम नजमा के साथ अपनी जिंदगी गुजार लेना और इस बच्चे के नाम पर अपनी जायदाद का कुछ हिस्सा मुंतकिल कर दो, ताकि मैं अपना और इसका पेट पाल सकूं। अभी तो ये बात चार दीवारी के अंदर है, लेकिन जब कल को खानदान के लोगों को इस बात का इल्म होगा कि मैं हामला हूं और ये बच्चा तुम्हारा है तो बहुत ज्यादा बदनामी होगी। इसलिए तुम जल्द से जल्द कोई फैसला कर लो। भाभी के लहजे में एक सर्दपन था जिसे मैंने बखूबी महसूस किया था। या तो वो खुद भी हद से ज्यादा परेशान थी या फिर कोई और बात थी, लेकिन जो भी था उनकी बात ठीक थी कि जल्द या बदेर ये बात सारे खानदान को पता लगी जानी थी, और मैं हर किसी को अपने किरदार की सफाई पेश नहीं कर सकता था। मैं कमरे में आकर यहाँ से वहां टहलने लगा। भाभी की एक एक बात मेरे कानों में गूंज रही थी, और फिर मेरे जहन में एक ख्याल आया, और उसी ख्याल के तहत मैंने भाभी का पूरा सच जानने के लिए एक मंसूबा बनाया। मैं तारीकी का फायदा उठाकर भाभी के कमरे में छुप गया, और फिर भाभी का पूरा सच खुलकर मेरे सामने आ गया। वो हामला थी, लेकिन उनके पेट में जो बच्चा था वो मेरा नहीं बल्कि उनके शौहर यानी मेरे भाई कामरान का था। रात के अंधेरे में उनके कमरे में आने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि मेरा भाई कामरान था, जिसे देखते ही वो उसके गले लग गई थी और बेपनाह मोहब्बत का इजहार करने लगी थी। मेरा भाई उसी खिड़की से अंदर आया था जिससे कुछ देर पहले मैं दाखिल हुआ था। भाभी रोते हुए भाई से कह रही थी कि वो उनके बगैर ज्यादा दिन नहीं रह सकती और ना ही उनकी औलाद को बार बार मेरी औलाद कह सकती हैं। इस तरह उन्हें तकलीफ होती है। भाई बड़ी बेगैरती से कह रहा था कि बस कुछ दिनों की बात है, मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि इरफान नजमा के बगैर नहीं रह सकता। उन दोनों की मोहब्बत की शादी है। वो नजमा और अपने बच्चों को वापस लाने के लिए खुद तुम्हें इस घर से बाहर निकालेगा, और उस बच्चे के नाम पर तुम उससे अच्छी खासी जायदाद भी हासिल कर लेना। वो एक इज्जतदार मर्द है और दुनिया के सामने अपना भरम कायम रखने के लिए वो खुशी खुशी तुम्हें अपनी जायदाद में से हिस्सा दे देगा। हमारे लेनदारों को तो वो पहले ही पैसा चुका चुका है, और अब उसकी जायदाद का कुछ हिस्सा हमें मिल जाएगा, तो हम यहाँ से कहीं दूर जाकर आबाद हो जाएंगे और नई जिंदगी शुरू कर देंगे। अगर मैं इस तरह मरने का ड्रामा ना करता तो सारी जिंदगी लोग हमें अपने पैसे के लिए तंग करते रहते। लेकिन अब तुम खुद ही देखो कि किस तरह मेरे एक छोटे से मंसूबे से ना सिर्फ लेनदानों से हमारी जान छूट गई, बल्कि इरफान की जायदाद में से भी हमें हिस्सा मिलने वाला है। जोया भाभी रोते हुए कह रही थी कि शादी के इतने सालों बाद मुझे माँ बनने की खुशी हासिल हुई है, लेकिन मैं इस खुशी को पूरी तरह महसूस भी नहीं कर सकी हूँ। मुझे दिन रात यही फिक्र सताती है कि कहीं इरफान को हमारा सच न पता चल जाए। कामरान भाई कहने लगे, तुम परेशान ना हो, वो बहुत ही सीधा सादा से इंसान है, उसे हमारे मंसूबों की भिनक भी नहीं होगी। तुम यही देख लो कि किस तरह उसने मेरे मरने वाली बात का यकीन कर लिया, जबकि ना ही मेरी बॉडी मिली और ना ही तदफीन हुई। भाई की बातें सुनकर मैं दंग रह गया था। मेरे भाई ने मुझे ही लूटने का मंसूबा बना लिया था।
और मैं इस कदर बेवकूफ़ था कि पिछले 6 महीने से उनके इस मंसूबे को जान ही नहीं पाया था। भाई की गाड़ी का एक्सीडेंट जहाँ हुआ था वहाँ गहरी खाइयाँ थीं और मुझे यही बताया गया था कि भाई खाई में गिर गए हैं, इसलिए उनकी बॉडी नहीं मिली। भाई की गाड़ी भी खाई में से ही बरामद हुई थी, इसलिए मुझे इस बात पर यकीन आ गया था। मेरे भाई ने ना सिर्फ मेरे जरिए अपने लेनदारों को पैसा चुकाया था, बल्कि अब तो वो मेरी जायदाद पर भी नजर लगाए बैठा था। और बेशर्मी की इंतहा ये थी कि उसके लिए ना सिर्फ उन्होंने अपनी बीवी को बल्कि होने वाले बच्चे को भी इस्तेमाल किया था। भाई की फितरत शुरू से ही ठीक नहीं थी, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि लालच में आकर वो इस कदर गिर जाएंगे कि अपनी बीवी को इस्तेमाल करेंगे। मैं सब कुछ अपने मोबाइल फ़ोन में रिकॉर्ड कर चुका था, लेकिन मैं उन दोनों के सामने नहीं आया। भाई जिस तरह आए थे उसी तरह वापस चले गए और भाभी सो गई थी। उसके बाद मैं उनके कमरे से निकलकर सीधा नजमा के घर पहुंचा और सारी रिकॉर्डिंग नजमा और उसकी माँ को दिखा दी। सभी भाई और भाभी की इस गिरी हुई हरकत पर हैरान थे कि मुझे अब उन दोनों से हिसाब लेना था, क्योंकि अगर मैं उस सच को ना जानता तो शायद वो दोनों ही मुझे लूट चुके होते। मैंने सीधे पुलिस स्टेशन का रुख किया और सब कुछ पुलिस में बयान कर दिया, क्योंकि एक जिंदा शख्स को खुद को मुर्दा साबित करना भी एक जुर्म था और इस तरह मुझे ब्लैकमेल करके मुझसे मेरी जायदाद में हिस्सा मांगना भी। पुलिस की कार्रवाई पर भाभी गिरफ्तार हो गई थी और भाभी ने ही भाई का पता दे दिया और एक छोटे से होटल के कमरे में वो रह रहे थे। दुनिया वालों की नज़र में मैं ही बुरा बन गया था, क्योंकि मैंने अपनी भाभी और भाई को जेल की सलाखों के पीछे डलवा दिया था। कोई भी इस अजियत से वाकिफ नहीं था जिस अजियत से कुछ हफ्ते पहले मैं गुजरा था। आप लोग ही बताएं कि क्या मैंने अपने भाई को सजा दिलवा कर कोई गलती की है? क्या ऐसा शख्स भाई कहलाने के लायक है जो लालच में आकर अपने ही भाई के किरदार को गंदा करे और अपनी बीवी को इस्तेमाल करे? तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पैमान।